चिन्योट में भाई ने फायरिंग करके बहन और भांजे को कत्ल कर दिया। वाकया जंग रोड पर अड्डा पठानकोट के करीब पेश आया। पुलिस के मुताबिक रिश्तों के तनाजे पर भाई बहन में झगड़ा चल रहा था। जहां खातून की शिनाख्त 40 साला फतह बीबी और भांजे की 5 साला अली अब्बास के नाम से हुई है। पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करके कार्रवाई शुरू कर दी। आपको अपडेट कर रहे हैं सफोसा वाक़े के हवाले से। भांजे को कत्ल कर दिया। वाकया जंग रोड पर अड्डा पठानकोट के करीब पेश आया। रिश्तों के तनाजे पर भाई बहन में झगड़ा चल रहा था। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं बाबर मुनीर से। बाबर मुनीर, बताइएगा इस हवाले से। जी, फिलहाल चिन्योट में ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया सामने आया है। बहमाना कत्ल किया गया है और दोहरे कत्ल की ये वारदात है, जिसमें थाना भवाना का इलाका अड्डा पठानकोट, जहां पर भाई ने फायरिंग करके बहन और भांजे को कत्ल कर दिया है। दूसरी तरफ जराये के मुताबिक रिश्ते के तनाजे पर भाई बहन में झगड़ा जो है वो चल रहा था। जहां बाप जो बहन है उसकी शनाख्त 40 साल फतेह बीबी और भांजे की शनाख्त 5 साल अली अब्बास के नाम से हुई है। यूं ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया सामने आया है। एसपी इन्वेस्टिगेशन और भवाना पुलिस जो है वो मौका पर पहुंच गई है और कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। ताहम तर्जुमान पुलिस का इस सिलसिला में कहना है कि वाकये की तमाम तर पहलुओं के साथ साथ जो है वो इंक्वायरी की जा रही है। इसी तरह जो जाए वकूआ है उसको कार्डन ऑफ करके शवाहिद भी इकट्ठे किए जा रहे हैं और वाकये की तहकीक और हस्ब ज़ाब्ता कार्रवाई जो है वो की जा रही है। जी, हस्ब ज़ाब्ता कार्रवाई की जा रही है। बाबर मुनीर, आपका शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, जीएम टेक्निकल फेस्को चौधरी बशीर अहमद चीफ एग्जीक्यूटिव हेस्को तैनात कर दिए गए। हेस्को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मंजूरी दे दी। चौधरी बशीर अहमद को एंटी थेफ्ट कैंपेन के तहत हेस्को चीफ लगाया गया है। इंजीनियर बशीर अहमद 2 कैंपेन्स के सीईओ के तौर पर फराइज अदा करेंगे। आपको अपडेट करते चले इस खबर के हवाले से। जीएम टेक्निकल फेस्को चौधरी बशीर अहमद चीफ एग्जीक्यूटिव हेस्को तैनात। हेस्को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने तैनाती की मंजूरी दे दी है। बशीर अहमद को एंटी थेफ्ट कैंपेन के तहत हेस्को चीफ लगाया गया। इंजीनियर बशीर अहमद 2 कैंपेन्स के सीईओ के फराइज अदा करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। जीएम टेक्निकल फेस्को चौधरी बशीर अहमद चीफ एग्जीक्यूटिव हेस्को तैनात। हेस्को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने तैनाती की मंजूरी दे दी। बशीर अहमद को एंटी थेफ्ट कैंपेन के तहत हेस्को चीफ लगाया गया। इंजीनियर बशीर अहमद 2 कंपनीज के सीईओ के फराइज अदा करेंगे। पंजाब में स्मॉग की लहर। लाहौर हाई कोर्ट ने फसलों की बाक़ियात जलाने वाले अजला के डीसीज को हटाने का हुक्म दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए। फसलों की बाक़ियात जलाने वाले इलाकों जंग, फैसलाबाद समेत दीगर डिप्टी कमिश्नर्स को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी कर रहे हैं। जैसे शाहिद करीम ने समूह तदारक के मुतल्लिक केस की समाअत की। मेंबर माहौलियाती कमीशन हिना फैजुल इसहाक ने अदालती अहकामात पर अमल दरामद की रिपोर्ट पेश करते हुए कहा, अदालत जितने मर्जी अहकामात जारी कर ले, फसलों की बाकियात को जलाया जा रहा है। जैसे शाहिद करीम ने अदालती अहकामात पर अमल दरामद न होने पर इजहार नाराजगी करते हुए कहा, छुट्टियां देना स्मोक का हल नहीं, खिलाफ वर्जी करने वालों को रोकना असल काम है। क्या आइंदा 2 माह स्मोक के महीनों के लिए सूबे को बंद कर दें? लगता है चीफ सेक्रेटरी पंजाब सोए हुए हैं। फसलों की बाकियात जलाने वाले इलाकों के डिप्टी कमिश्नर्स को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी कर रहे हैं। इन डिप्टी कमिश्नर्स को वहां से तब्दील कर दिया जाए। फाजिल अदालत ने हुक्म देते हुए कहा कि जुडिशल कमीशन की निगरान वज़ीर आला पंजाब के साथ आज ही मीटिंग करवाई जाए। अदालत ने केस की मजीद समाअत 15 नवंबर तक मुलतवी कर दी। फैसलाबाद में कातिल मच्छर के जहरीले वार। 24 घंटों के दौरान 5 अफराद शिकार। दूसरी जानिब 3 माह के दौरान 4113 नए टीबी केसेस रिपोर्ट हुए। टीबी से मुतासरा मरीजों की तादाद 12500 से तजावुज कर गई। फैसलाबाद में कातिल मच्छर के जहरीले वार। 24 घंटों के दौरान 5 अफराद शिकार कर लिए। रवा साल मुतासरा मरीजों की तादाद 611 हो गई। 28 डेंगू मरीज अस्पतालों में जेर इलाज हैं। 18 मरीज एलाइड अस्पताल 1, 10 मरीज एलाइड अस्पताल 2 में जेर इलाज हैं। रवा साल डेंगू से 1 मरीज जाँ बहक भी हो चुका है। महकमा सेहत इंतजामिया ने शहरियों से एहतियात बरतने की अपील की है। फैसलाबाद में 3 माह के दौरान 4113 नए टीबी केसेस रिपोर्ट हुए। रवा साल टीबी से मुतासरा मरीजों की तादाद 12500 से तजावुज कर गई। महकमा सेहत ने जुलाई से सितंबर तक की रिपोर्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक रवा साल 28 टीबी के मरीजों में HIV की मौजूदगी का भी इंकशाफ हुआ। सबसे ज्यादा 871 मरीज डिस्ट्रिक्ट टीबी अस्पताल में रिपोर्ट हुए। एलाइड अस्पताल 1 में 203, एलाइड अस्पताल 2 123, झुंझुनू TSU अस्पताल 132, समनाबाद 132, समंगली 114, तानियावाला में 119 मरीज सामने आए। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर जाफर हुसैन का कहना था कि तमाम सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में टीबी की तशखीस से इलाज तक की तमाम सहूलियात मौजूद हैं। टीबी फैलने वाली बीमारी है, शहरी एहतियात बरतें।
جنگ میں امراض قلب کے مریضوں کی مشکلات میں اضافہ، سرکاری ہسپتالوں اور میڈیکل سٹورز پر ایس کے انجیکشن نایاب، انجیکشن نہ ملنے سے مریضوں کی پریشانی بڑھ گئی۔ امراض قلب کے مریضوں کا علاج مشکلات کا شکار ہو گیا۔ سرکاری ہسپتالوں سمیت میڈیکل سٹور پر امراض قلب کا زندگی بچانے والے انجیکشن ایس کے نایاب ہو گئے۔ انجیکشن کی عدم دستیابی کے باعث مریض مشکلات سے دوچار۔ لواحقین کا کہنا تھا کہ سرکاری ہسپتالوں کے ساتھ میڈیکل سٹور پر بھی ادویات میسر نہیں ہیں، بلیک میں دگنی قیمت پر خریدنے پر مجبور ہیں۔ حکومت نوٹس لے۔ باہر میڈیکل سٹور پہ بھی جاتے ہیں، وہاں سے بھی نہیں ملتا اور سرکاری اسپتال سے بھی نہیں ملتا، دھکے کھانے پڑتے ہیں، اس لیے ایک مریض بہت تنگ ہے، ہم بہت تنگ ہیں، مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، چکر لگانے پڑتے ہیں باہر میڈیکل سٹور سے، کبھی اس میڈیکل سٹور پہ کبھی اس میڈیکل سٹور پہ۔ ہمارے حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ ہسپتال میں دوائیں فراہم کی جائیں۔ شہریوں نے حکومت سے سرکاری ہسپتالوں اور میڈیکل سٹور پر ادویات کی مسلسل فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین علی عباس کے ساتھ وسیم عزیز، CT 41 جنگ۔ ون ڈش اور اوقات کار کی پابندی یقینی بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ سرگرم، میرج ایکٹ کی خلاف ورزی پر 7 لاکھ سے زائد کے جرمانے، 2 افراد کے خلاف مقدمہ درج، 1 گرفتار، 3 شادی ہالز کو سربہ مہر کر دیا گیا۔ دوسری جانب MD واسا نے واجبات کی عدم ادائیگی پر شادی ہالز اور مارکیز کے سیوریج اور واٹر کنیکشن منقطع کر دیے۔ متحرک فیصل آباد میں ون ڈش کی خلاف ورزی اور 10 بجے کے بعد شادی کے پروگرام جاری رکھنے پر 9 شادی ہالز کے خلاف کارروائی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران میرج ایکٹ کی خلاف ورزیوں پر 7 لاکھ سے زائد کے جرمانے، کیٹرنگ فراہم کرنے والی 2 افراد کے خلاف مقدمہ درج، 1 گرفتار، 3 شادی ہالز کو بھی سیل کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ کا کہنا تھا کہ شادی ہالز مالکان اور مینیجرز وقت کی پابندی کے ساتھ ون ڈش کی خلاف ورزی سے باز رہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ رات 10 بجے کے بعد سروس فراہم کرنے والے شادی ہالز نہ صرف سیل بلکہ مالکان مینیجرز کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ضلعی انتظامیہ کی تمام مشینری میرج ایکٹ پر عمل درآمد کے لیے متحرک ہے، خلاف ورزی پر بلا امتیاز ایکشن ہوگا۔ واسا فیصل آباد کی نادہندگان کے خلاف کارروائیوں میں شادی ہالز کیوں بچ گئے؟ MD واسا نے نوٹس لے لیا، 3 روز میں تمام شادی ہالز اور مارکیز کا سروے مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ MD واسا عامر عزیز کا کہنا تھا کہ سروے مکمل کر کے نادہندہ شادی ہالز اور مارکیز کے خلاف 15 روز میں بلا تفریق کارروائی کی جائے گی۔ واسا سروس استعمال کرنی ہے تو بل ہر صورت ادا کرنا ہوں گے، واجبات ادا نہ کرنے والے شادی ہالز اور مارکیز کے سیوریج اور واٹر کنیکشن منقطع کیے جائیں گے۔ فیصل آباد میں دل کے مریض بچوں سے متعلق اچھی خبر، چلڈرن ہسپتال فیصل آباد میں مریض بچوں کو ہفتے میں 3 روز ایکو کارڈیوگرافی کی سہولت ملے گی۔ محکمہ صحت نے الائڈ ہسپتال 2 کو MRI مشین فراہم کرنے کا اعلان کر دیا۔ مریض بچوں سے متعلق اچھی خبر، چلڈرن ہسپتال میں ہفتے میں 3 روز ایکو کارڈیوگرافی کی سہولت ملے گی، بچوں کا بہتر علاج معالجہ ہوگا۔ ڈاکٹر آصف ورک کا کہنا تھا کہ چلڈرن ہسپتال میں پہلے ایک دن ایکو کارڈیوگرافی ہوا کرتی تھی۔ محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر نے ڈاکٹر عبدالرزاق مغل کو ڈین چلڈرن ہسپتال کا اضافی چارج سونپ دیا ہے۔ ڈاکٹر عبدالرزاق مغل کارڈیولوجسٹ ہیں، ان کی تعیناتی کے بعد مریض بچوں کو 3 روز ایکو کارڈیوگرافی کی سہولت ملے گی۔ پنجاب حکومت مریضوں کو صحت کی بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں، محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کا الائڈ ہسپتال 2 کو MRI مشین فراہم کرنے کا اعلان۔ MS الائڈ ہسپتال 2 ڈاکٹر ظفر اقبال نے بتایا کہ MRI مشین سے متعلق PC1 جمع کرایا گیا تھا۔ نگراں حکومت کے شکر گزار ہیں جنہوں نے عرصہ دراز سے چلا رہا منصوبہ منظور کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ MRI مشین نہ ہونے کے سبب مریضوں کو الائڈ ہسپتال 1 منتقل کرنا پڑتا تھا، جس سے مریضوں کو مشکلات کا سامنا تھا۔ آٹے کی قیمت بے قابو، محکمہ خوراک چکی مالکان کی منمانیاں روکنے میں ناکام۔ گندم کی قیمت میں اضافہ، چکی مالکان نے بھی آٹا مہنگا کر دیا۔ آٹے کی فی من قیمت 200 روپے تک کا اضافہ، غریب پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ حکومت نے تاحال فلور ملوں کے لیے آٹے کا کوٹا مختص نہ کیا۔ چنیوٹ کی اوپن مارکیٹ میں آٹا کھلے عام مہنگے داموں فروخت ہونے لگا۔ مارکیٹ میں گندم کی قیمتوں میں اضافے کے پیش نظر چکی مالکان نے آٹے کی قیمت میں 200 روپے فی من کا اضافہ کر دیا۔ قیمت بڑی زیادہ ہے، 150 روپے کلو ہو گیا ہے تے ہن دوبارہ گندم آن والی ہے، ریٹ کو پھر ود رہے ہے۔ گورنمنٹ چاہیے تھوڑا جہا خیال کرن، لوگ غریب ہے انہاں دا تھوڑا جہا احساس کیتا جاوے۔ مارکیٹ میں آٹے کی قیمت 140 سے 145 روپے فی کلو ہو گئی۔ فی من قیمت 5800 روپے ہے۔ چکی مالکان نے آئندہ چند روز میں گندم کی شارٹیج کے باعث آٹے کی قیمت مزید بڑھنے کا بھی عندیہ دے دیا۔ گندم کا ریٹ ہر پاسے ود گیا وا تے اس ٹائم اگے سانو 4700 4600 4800 ملتی پی سی، ہن 4900 4850 5000 روپے نو گندم مل رہی ہے، تو ہن گتھیاں بھی ود رہی ہیں تے چکی والے نے آپے ودانا آٹا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے جینا محال کر دیا ہے، یہی صورتحال رہی تو 2 وقت کی روٹی کھانی مشکل ہو جائے گی۔ حکومت آٹے پر سبسڈی فراہم کرے۔ کیمرہ مین علی زیب چوہان کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔
महंगी खाद, काश्तकार और खाद डीलर्स दोनों परेशान। जंग में बेशतर खाद डीलर्स को स्टॉक की कमी का सामना। फर्टिलाइजर डीलर्स एसोसिएशन के बढ़ती कीमतों पर तहफ़्फ़ुज़ात। खाद कंपनियों की इजारादारी खत्म करने के लिए इक़दामात का मुतालबा कर दिया। ज़रूरी मुल्क में खाद माफिया किसानों को दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ है। जंग में खादों की कीमतों में इजाफे पर काश्तकारों के बाद डीलर्स भी परेशानी का शिकार हैं। फर्टिलाइजर एसोसिएशन ने खाद कंपनियों की जानिब से कीमतों में इजाफे पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। सदर एसोसिएशन मार अफजल का कहना था कि कंपनियां बुक किए हुए आर्डर्स भी फराहम नहीं कर रही, जिसके बाइस मुश्किलात का सामना है। जिम्मेदार को अवेयरनेस नहीं है, वो पुराने रेट पे ही आते हैं। झगड़ा इसी बात पे होता है, वो पुराने रेट की बात करते हैं, मार्केट में नया रेट होता है। तो डीसीओ साहब से आपकी वसासत से रिक्वेस्ट है कि कंपनियों को नुमाइंदों को बुलाएं और जंग की सप्लाई बेहतर करें ताकि रेट स्टेबल हो जाए। सेक्रेटरी एसोसिएशन बिलाल सादी का कहना था कि गंदम की बुवाई के सीजन में एक्सल वेट कवानीन लागू कर दिए गए। कराची से आने वाली खाद की ट्रांसपोर्ट फीस में दुगना इजाफा हुआ, जिसके बाइस खादों की फराहमी तातुल का शिकार है। ये भी इम्पोर्ट हो गई तो अचानक से एक्सल लोड का इशू बन गया, जिससे सप्लाई लाइन बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुई। जो चीजें 2 दिन में पहुंचनी चाहिए थी उन्हें 10-10, 15-15 दिन लगे। डीलर्स ने भी खाद कंपनियों की अजारादारी खत्म करने के लिए इंतजामिया से इकदामात का मुतालबा किया है ताकि खाद की बिला तातुल तरसील मुमकिन हो सके। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41, जंग। पासपोर्ट के लिए लाइन में लगो या रिश्वत दो। फैसलाबाद के रीजनल पासपोर्ट ऑफिस में अफसरान की नाअहली या मिली भगत। पासपोर्ट ऑफिस के सामने दर्जनों टाटों के डेरे। शहरियों के लिए पासपोर्ट बनवाना और वसूल करना मुश्किल हो गया। ऑफिस फैसलाबाद में नया पासपोर्ट बनवाना और वसूल करना मुश्किल हो गया। रीजनल पासपोर्ट ऑफिस की मुबैना मिली भगत या गफलत से टाउट माफिया ने पासपोर्ट ऑफिस के बाहर डेरे जमा लिए। सादा लोग शहरी लुटने लगे। दर्जनों टाउट सादा लोग शहरियों से इजाफी रकम बटोरने में मसरूफ हो गए। पहले तो जब बनवाते हैं ना उस वक्त 1300 रुपया लेते हैं बनवाने का। जब लेने आते हैं बस 700 रुपये से लेकर 1000 रुपये तक लेते हैं। ये लाइनों में इसलिए लोग लगे हुए हैं, जो अर्जेंट लोग पैसे देने वाले वो पैसे दे देते हैं, जो पैसे नहीं देता वो लाइनों में लग जाते हैं। सिटी 41 टाउट माफिया और शहरियों के माबैन बाव ताओ की फुटेज मंजर आम पर ले आया। नया पासपोर्ट बनवाने के लिए 1300 रुपए रिश्वत वसूल की जाने लगी। पासपोर्ट वसूली के लिए लाइन में लगना या 1000 रुपए बतौर रिश्वत देना मामूल बन गया। शहरी का कहना था कि पासपोर्ट बनवाने के लिए 1300 रुपए इजाफी दिया, अब पासपोर्ट वसूल करने के लिए 700 रुपए मांगे जा रहे हैं। जब बनवाने आया था मैंने 1300 रुपया दिया था बनवाने के लिए, इधर से टोकन लेकर के आया था। अभी लेना है, अभी लेने के लिए अभी 700 रुपया मांग रहे हैं, अभी मैंने लेना है। पासपोर्ट ऑफिस में रिश्वत के बगैर पासपोर्ट बनवाना नामुमकिन हो गया। टाउट माफिया से राब्ता करने वालों को पासपोर्ट जारी होने लगे। कैमरामैन उस्मान ताज के साथ वकास बेग, सिटी 41, फैसलाबाद। वक्त बदल गया, टोबा टेक सिंह का रेलवे स्टेशन ना बदल सका। महकमा रेलवे का अमला जदीद दौर में भी टेक्नोलॉजी से महरूम। कंप्यूटर ना होने की वजह से ऑनलाइन बुकिंग शुरू ना हो सकी। और जदीद में भी टोबा टेक सिंह में महकमा रेलवे का अमला कंप्यूटर से महरूम निकला। इंतजामिया की जानिब से रेलवे स्टेशन की किसी ब्रांच को आज तक कंप्यूटर नहीं मिल सका। रेलवे स्टेशन का अमला मैनुअल तरीके से काम करने पर मजबूर है। कंप्यूटर न होने की वजह से ऑनलाइन रिजर्वेशन शुरू ना हो सकी। मुसाफिर कहते हैं महकमा रेलवे को सालाना 18 करोड़ रुपए से जायद रेवेन्यू देने वाले टोबा रेलवे स्टेशन को चंद हजार रुपए का कंप्यूटर फराहम न किया जा सका। जनाब ਅਸੀਂ ਟੋਬਾ ਟੈਕਸਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਆਨਲਾਈਨ ਟਿਕਟਾਂ ਕਰਵਾਉਣ ਆਏ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੌਜੂਦ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨੂੰ ਕਿ ਆਲਾ ਅਹੁਦੇਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤਾਂ ਮੰਗਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਕੋਈ ਟੋਬੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ सहूलत होवे। मुसाफिर ये भी कहते हैं महकमा रेलवे टोबा स्टेशन पर भी कंप्यूटर फराहम करे ताकि लोग ऑनलाइन रिजर्वेशन की सहूलत से इस्तेफादा कर सकें। ऐसी टोबे रेलवे स्टेशन ते खलोते थे कंप्यूटर नहीं है, ऐसी बहुत परेशान है। ऑनलाइन ऐसी टिकट बुक नहीं कर सकते। महकमे वाले ने गुजारिश है कि इतने कंप्यूटर दी सहूलत फ्लैम अटा करें। मुसाफिरों का कहना था कि रेलगाड़ियों की रिजर्वेशन के लिए खार हो रहे हैं। आला हुकाम नोटिस लेकर मसले के हल के लिए इकदामात करें। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, टोबा टेक सिंह। एक तरफ डॉलर की चढ़ाई, दूसरी जानिब महंगी तवानाई। अहम तरीन खाम माल डाइज एंड केमिकल्स मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री मुतासर। महंगी बिजली ने मुतादिद यूनिट्स बंद करा दिए। दूसरी जानिब साजगार माहौल न होने के बाद सरमायाकारी को ब्रेक लग गई। तजारती सरगर्मियां सुकड़ कर रह गईं। सनतकार परेशान।
ایک طرف ڈالر کی چڑھائی، دوسری جانب مہنگی توانائی۔ ٹیکسٹائل کی اہم ترین خام مال ڈائز اینڈ کیمیکلز کی قیمت بھی آسمان کو چھونے لگی۔ درآمدات کم تو ہوئیں لیکن ساتھ ہی خود مختار انڈسٹری بندش کی طرف بڑھنے لگی۔ تاجروں نے آنے والے دنوں میں مزید بحران کے خدشے کا اظہار کر دیا۔ جنرل سیکرٹری ڈائز اینڈ کیمیکلز ایسوسی ایشن اتفاق گروپ کیسر چوگتائی کہتے ہیں، بجلی مہنگی ہے، گیس آتی نہیں، متبادل سورس پر ماحولیات والے پکڑ لیتے ہیں۔ حکومت فیصلہ کرے انڈسٹری چلانی ہے یا نہیں، کیونکہ سنجیدگی نظر نہیں آتی۔ جب اس میں ایک دم ڈالر کا گر جانا، ایک دم ڈالر کا چڑھ جانا، یہ بزنس کو بہت زیادہ جو ہے وہ انڈسپلن کرتا ہے، جس کی وجہ سے انڈسٹری والا جو شخص ہے وہ کوئی بھی انٹرنیشنلی یا لوکل سطح پہ بھی اپنی پروڈکٹ کو طریقے کے ساتھ سیل آؤٹ ہی نہیں کر سکتا۔ گیس کے ذخائر ختم ہو چکے ہیں اور بجلی آئے روز مہنگی ہوتی جا رہی ہے۔ آنے والے دنوں میں IMF کی کڑی شرائط بھی مسلط ہونے جا رہی ہیں۔ ایسے میں تجارتی سرگرمیاں سکڑ کر رہ گئی ہیں۔ ایک بار پھر بڑھتے ڈالر اور سازگار ماحول نہ ہونے کے باعث سرمایہ کاری کو بریک لگ گئی۔ کاروباری سرگرمیوں کی معطلی کے باعث تاجروں میں بے چینی ہے۔ نئی سرمایہ کاری تو دور، لوگ اپنے کاروبار بند کر رہے ہیں۔ حکومت کاروبار کی بحالی کے لیے سازگار ماحول فراہم کرے۔ آپ دیکھیں 273 پہ جا کے اب آج کا ریٹ جو ہے 287 پہ چلا گیا، تو اب اس سے ہی انسٹیبلٹی ہے۔ ریٹس کیوں نہیں کہیں پہ ٹک رہے اور مہنگائی کم کیوں نہیں ہو رہی؟ لوگوں کو پھر شک ہے جی یہ آگے چلا جائے گا۔ صنعت کاروں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ٹیکسٹائل سیکٹر کو درپیش مسائل کو سنجیدگی سے لیا جائے تاکہ پاکستان کی ایکسپورٹ کو بہتر کیا جا سکے اور معیشت میں مثبت اثرات آ سکیں۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر شراز بٹ کے ساتھ بلال ڈوگر، سٹی 41 فیصل آباد۔ الیکٹرانکس مصنوعات کے بڑے نام راؤ کارپوریشن کا ایک اور بڑا کام، شیخوپورہ روڈ نشات آباد پر ہائر سٹور کھول دیا گیا۔ فیصل آباد کے شہریوں کو الیکٹرانکس کی سستی اور معیاری اشیاء بآسانی مل سکیں گی۔ فیصل آباد میں الیکٹرانکس مصنوعات کے بڑے نام راؤ کارپوریشن نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ نشات آباد شیخوپورہ روڈ پر ہائر سٹور کا افتتاح کر دیا۔ چیئرمین راؤ کارپوریشن رانا سکندر اعظم کہتے ہیں، ہائر مصنوعات پر 10 سال کی وارنٹی ہے جو اسے باقی برانڈ سے ممتاز کرتی ہے۔ کوئی چیز آپ خریدیں، ایک نقطہ اس میں بڑے واضح ہے کہ اگر اس کی آفٹر سیل سروس اور وارنٹی اور گارنٹی اگر 10 سال کی دیر ہے کوئی، اس کا مطلب ہے کہ وہ چیز بہت ہی معیاری ہے۔ افتتاحی تقریب میں شہر کی تاجر برادری کی شرکت۔ کہا، جدید دور کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے راؤ کارپوریشن کا یہ اقدام قابل ستائش ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا اچھا اقدام ہے۔ اس سے اس علاقے کو لوگوں کو خریداری کے لیے دور نہیں جانا پڑے گا، کسی اور شہر میں نہیں جانا پڑے گا، تاکہ جب ان کو ہر چیز مناسب ریٹ پہ اور ان کے گھر کے قریب ملے گی تو وہ ان کو لاہور یا کسی اور شہر میں جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ ہائر کی جو تمام جو مصنوعات ہیں، تمام جو چیزیں ہیں، وہ ایک ہی چھت تلے عوام کو میسر ہوں گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھی ایفرٹ ہے عوام کو سہولت دینے کے لیے۔ کاروباری حضرات نے ہائر سٹور میں ایک چھت تلے تمام الیکٹرانکس مصنوعات ملنے کی سہولت کو سراہا۔ کیمرہ مین عثمان تاج کے ساتھ شراز بٹ، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد کی پہچان گھنٹہ گھر میں تجاوزات کی بھرمار۔ 8 بازاروں میں تجاوزات کے سبب ٹریفک کی روانی متاثر ہونے لگی۔ چھوٹی دکانیں ریڑھی باندھ سڑکوں پر دکان کھول کر بیٹھ گئے۔ شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات، انتظامیہ تجاوزات روکنے میں ناکام ہو گئی۔ فیصل آباد کی پہچان گھنٹہ گھر کے تجاوزات ختم نہ ہو سکے۔ مافیا نے پیدل چلنے والوں کے لیے بھی جگہ نہ چھوڑی۔ تجاوزات کے باعث 8 بازاروں میں ٹریفک کی روانی شدید متاثر۔ ریڑھی باندھ چھوٹی دکانوں کے تاجر سڑک پر سامان رکھ کر بیٹھ گئے۔ تاجر برادری کا کہنا تھا کہ غیر قانونی تجاوزات نے 8 بازاروں کا نظام دھرم بھرم کر دیا ہے۔ یہ وہی لوگ میٹروپولٹن والے تھے جو کام کرتے تھے، ابھی کیا مسئلہ ہے؟ کیا یہ جب کوئی وزیر آئے یا کوئی اچھا بندہ ہے پھر کام کرنا ہے؟ ویسے ادھر انسان نہیں رہتے۔ انتظامیہ گھنٹہ گھر بازاروں میں تجاوزات مافیا کے خلاف ناکام ہو چکی ہے۔ چند ماہ قبل ٹریفک وارڈن کی ڈیوٹی لگائی گئی، مگر یہ نظام بھی عارضی ثابت ہوا۔ تاجر حکام برس پڑے۔ سب سے بڑا مسئلہ ہے ادھر ناجائز تجاوزات کا۔ کارپوریشن والے ان سے منتھلی لیتے ہیں، کوئی پرسانے حال نہیں۔ آپ گلی میں چلے جائیں، کسی بازار میں چلے جائیں، فیملی کا آنا محال ہے۔ تاجروں اور شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور کمشنر سے ناجائز تجاوزات کرنے والے قبضہ مافیا کے خلاف فوری کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصلہ